बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे बहन भाइयों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफ़ात और अखलाक बयान करूंगी। आप सबसे गुजारिश है कि दुरूद शरीफ का एहतमाम कीजिए। जज़ाकल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमाल खलकत और कमाल अखलाक में सबसे नुमाया थे। इस बारे में बहुत सी अहादीस आई हैं। यहाँ इनके मानी मतलब का मगज़ और ख़ुलासा पेश किया जाता है। चेहरे मुबारक और इसके मुतालिक़ात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक गोरा, पुरकशिश, गोल, रोशन रंग, सुर्खी आमेज था, चौदवी के चांद की तरह जगमगाता हुआ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होते तो चेहरा मुबारक इसी तरह दमक उठता, गोया चांद का एक टुकड़ा है। धारियां इस तरह चमकती जैसे रोशन बादल चमकता है, गोया सूरज इसमें दौड़ रहा है। बल्कि अगर तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते तो गोया तुलू होते हुए सूरज को देखते। चेहरे पर पसीना यूं महसूस होता है गोया मोती हैं, और पसीने की खुशबू मुश्क खालिस से भी बढ़कर होती। और जब आप गुस्सा होते तो चेहरा यूं सुर्ख हो जाता कि गोया दोनों रुखसार में अनार के दाने निचोड़ दिए गए हैं। दोनों रुखसार हल्के, पेशानी कुशादा, आबरू कमानदार, बारीक और कामिल थे। बाहम मिले न थे और कहा जाता है कि मिले थे। आंखें कुशादा थी, इनकी सफ़ेदी में सुर्खी की आमेजिश थी। पुतली सख्त स्याह थी, पलकों के बाल लंबे और घने थे। तुम देखते तो कहते कि आंखों में सुरमा लगा रखा है, हालांकि आप सुरमा लगाए नहीं होते। नाक का बांसा बुलंद और खमदार था, इस पर नूर सा बुलंद होता महसूस होता। दोनों कान मुकम्मल थे, मुंह खूबसूरत और बड़ा था। सामने के दोनों दांतों में जरा सा फासला था, बकिया दांत भी अलग अलग थे। दांतों में चमक थी, जब आप मुस्कुराते तो ऐसा लगता गोया ओले हैं, और जब आप गुफ्तगू फरमाते तो इन दांतों के दरमियान से नूर जैसा निकलता दिखाई देता। गर्ज आपके दांत सबसे खूबसूरत थे। दाढ़ी खूबसूरत, घनी, कनपट्टी से कनपट्टी तक भरपूर, सीने को भरे हुए और सख्त काली थी। सिर्फ दोनों कनपट्टियों और दाढ़ी बच्चे में चंद गने चुने बाल सफ़ेद थे। सर, गर्दन और बाल। खोपड़ी भारी, सर बड़ा और गर्दन लंबी थी, गोया चांदी का लोटा या गड़वे की गर्दन है। बाल दोनों कानों से के निफ्स या लो तक हुआ करते, और कभी कभी इनसे भी नीचे, और कभी कभी दोनों कंधों को छूते। चंद बाल पेशानी के भी सफ़ेद थे, मगर इतने कम के सर और दाढ़ी मिलाकर भी कुल 20 बाल सफ़ेद न थे। सर के बाल ज़रा ज़रा से घुंघरियाले थे। आप नागे से सर और दाढ़ी में कंघी फरमाते और सर के दरमियान से मांग निकालते। अज़ा व तराफ हड्डियों के सिरे, मसलन कोहनियाँ, कंधे और घुटने बड़े बड़े थे। कलाइयाँ बड़ी बड़ी और इनके जोड़ लंबे लंबे थे। हथेलियां और कदम कुशादा थे, तलवा गहरा न था। दोनों हाथ हरेर देबाच से ज्यादा नरम, बर्फ से ज्यादा ठंडे और मुश्क से ज्यादा खुशबूदार थे। कोहनी से ऊपर और नीचे दोनों बाजू और तरफ भारी भरकम थे। एड़ियां और पिंडियां हल्की थीं। दोनों कंधों के दरमियान दूरी थी। एतराफ लंबे, सीना कुशादा और बालों से खाली था। सिर्फ लंबे से नाफ तक बालों की एक लकीर थी। इसके अलावा शकम और सीने पर बाल न थे। कंधे और इससे मुत्सल बाजू पर अलबत्ता बाल थे। सीना और शकम बराबर थे। बगल का रंग मटियाला था और पीठ ऐसी थी गोया ढली हुई चांदनी। कदो कामत और जिस्म। आपका कद खूबसूरत, कामत मोतदल और पैकर सीधा था। ना आप नाटे खोटे थे, ना लंबे तड़ंगे, लेकिन तोल से करीब तर थे। चुनाचा कोई शख्स जो लंबाई की तरफ मंसूब होता वो आपके साथ चलता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे लंबे होते। जिस्सामत मोतदल थी और बदन घुटा हुआ, न ज़्यादा मोटे थे न दुबले पतले, बल्कि दो शाखों के दरमियान एक शाख थे जो तीनों में से सबसे ज़्यादा ताज़ा खुश मंजर थी। आपका कद सबसे ज़्यादा खूबसूरत था। खुशबू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म, पसीना और आज़ा तमाम खुशबू से ज़्यादा खुशबूदार थे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है कि मैंने कभी कोई अंबर या मुश्क या कोई ऐसी खुशबू नहीं सूंघी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू से बेहतर रही हो। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आप किसी रास्ते से तशरीफ़ ले जाते और आपके बाद कोई और गुजरता तो आपकी खुशबू की वजह से ज़रूर जान जाता कि आप यहाँ से गुजरे हैं। सुभान अल्लाह। और आप किसी आदमी से मुसाफा फरमाते तो वो दिन भर इसकी खुशबू महसूस करता, और आप
آپ کسی بچے کے سر پر اپنا ہاتھ پھیرتے تو اس کی خوشبو کی وجہ سے وہ بچوں کے درمیان سے پہچان لیا جاتا۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کا پسینہ ایک شیشی میں محفوظ کر رکھا تھا، اسے خوشبو میں ڈالتی تھیں کیونکہ وہ سب سے عمدہ خوشبو تھی۔ رفتار: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت تیز رفتار تھے، بازار میں چلنے والے شخص کی رفتار سے چلتے تھے، درماندہ اور سست نہ تھے، کوئی آپ کا ساتھ نہ پکڑ پاتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے کسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر تیز رفتار نہیں دیکھا، گویا زمین آپ کے لیے لپیٹ دی جاتی تھی۔ ہم تو اپنے آپ کو تھکا مارتے اور آپ بے پرواہی سے چلتے رہتے۔ آپ جب قدم رکھتے تو پورا قدم رکھتے، تلوے میں گہرائی نہ تھی، اور جب مڑتے تو پورے مڑتے، سامنے ہوتے تو مکمل اور پیچھے مڑتے تو مکمل، چلتے تو جھٹکے سے اٹھتے اور یوں چلتے گویا ڈھلوان سے اتر رہے ہیں، پھر جھٹکے سے پاؤں اٹھاتے اور نرمی سے چلتے۔ آواز اور گفتگو: آپ کی آواز میں ہلکا سا بھاری پن تھا اور آپ شیریں گفتار اور باوقار تھے، خاموش رہتے تو باوقار اور گفتگو کرتے تو پرکشش، بول ایسے کہ گویا لڑی سے موتی جھڑ رہے ہیں، بات کو شروع کرتے تو اس کا پورا احاطہ کر کے ختم فرماتے، گفتگو دو ٹوک ہوتی، نہ مختصر نہ فضول، ہر حرف واضح ہوتا، آپ فصیح و بلیغ اور روا طبیعت تھے، نکھرے ہوئے کلمات بولتے، کوئی شخص خواہ کیسا ہی فصیح و بلیغ ہوتا آپ کی ہمسری نہ کر سکتا، آپ کو حکمت اور دو ٹوک خطاب کے ساتھ جامع کلمات عطا کیے گئے تھے۔ اخلاق کی ایک جھلک: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر ہمیشہ بشاشت ہوتی، سہل خو اور نرم پہلو تھے، جفا جو اور سخت خو نہ تھے، بازاروں میں اونچی آواز نہ لگاتے، سب سے زیادہ تبسم فرماتے، غصے سے سب سے زیادہ دور اور رضا میں سب سے آگے، دو کاموں میں جو زیادہ آسان ہوتا اسی کو اپناتے، بشرط کیا وہ گناہ کا کام نہ ہو، اگر گناہ کا کام ہوتا تو پھر سب سے زیادہ دور ہوتے، اپنے لیے کبھی انتقام نہ لیا، البتہ اللہ کی حرمت پامال کی جاتی تو اس کے لیے انتقام لیتے۔ آپ سب سے سخی، سب سے کریم، سب سے بہادر، سب سے شہزور، اذیت پر سب سے بڑھ کر صبر کرنے والے، سب سے زیادہ باوقار اور سب سے بڑھ کر حیادار تھے۔ کوئی چیز ناپسند فرماتے تو چہرے پر اس کے آثار دیکھے جاتے، اپنی نظر کسی کے چہرے پر نہ جماتے اور نہ ناپسندیدگی کے ساتھ کسی کا سامنا کرتے، سب سے زیادہ عادل، پاک نفس و پاک دامن، سچائی کے علم بردار اور بڑے امانت دار تھے، نبوت سے پہلے ہی امین کے لقب سے مشہور تھے، سب سے زیادہ متواضع اور تکبر سے دور تھے، سب سے بڑھ کر عہد کے پاسدار، صلح رحم، سب سے عظیم شفقت اور رحمت والے، سب سے عمدہ معاشرت و ادب والے، سب سے زیادہ کشادہ اخلاق، فحش اور لعنت ملامت سے سب سے زیادہ دور، جنازوں میں تشریف لے جاتے، فقراء اور مساکین کے ساتھ بیٹھتے، غلام کی دعوت قبول کرتے، کھانے اور لباس میں ان پر برتری نہ اختیار فرماتے، جو آپ کی خدمت کرتا آپ خود اس کی خدمت فرماتے، اپنے خادم کو عتاب نہ کرتے، یہاں تک کہ کبھی اسے اف تک نہ کہا۔ غرض آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف کو احاطہ بیان میں لانا ممکن نہیں، لہٰذا اسی مختصر بیان پر اکتفا کیا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس حقیر سی پونجی کو قبول فرمائے اور ہمیں سید المرسلین اور امام الانبیاء المتقین خیر الخلائق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کی توفیق دے۔ اے اللہ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ کی آل پر اور آپ کے اصحاب پر درود و سلام بھیج اور ہمیں قیامت کے روز آپ کے پرچم کے نیچے جگہ نصیب فرما، آمین یا رب العالمین، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔